अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम आपको लेकर चल रहे हैं एक ऐसी कहानी में जो हर मुसलमान के लिए एक कीमती सबक है। ये कहानी है फातिमा ज़हरा की ज़िंदगी की, उनकी इबादत, उनका सब्र, उनका प्यार और उनका अमल। इस वीडियो को आखिर तक देखें और सीखें वो सबक जो हमेशा आपकी ज़िंदगी को रोशन करेगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल किस्से और कीमती सबक को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। घर के तमाम काम फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा खुद करतीं। चक्की पीसतें, पानी भरतें, घर साफ करतें, खाना पकातीं। चक्की पीसते पीसते उनके हाथों में छाले पड़ जाते थे। पानी के मशकीज़े उठाते उठाते कंधों पर निशान पड़ जाते थे। घर साफ करते करते कपड़े मैले हो जाते थे, लेकिन ये खातून कभी शिकवा न करतीं, कभी ना रोएं, कभी किसी से ना मांगें। एक दिन उन्होंने अपने अब्बा जान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, अब्बा जान, क्या आप मुझे एक खादिम दे सकते हैं? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब दिया? क्या उन्होंने फौरी खादिम भिजवा दिया? नहीं, उन्होंने अपनी बेटी को एक ऐसी चीज़ दी जो किसी खादिम से बेहतर थी। उन्होंने फरमाया, फातिमा, क्या मैं तुम्हें इससे बेहतर चीज़ ना बताऊं जो खादिम से ज़्यादा फ़ायदा देगी? सोने से पहले 33 बार सुबहान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह और 34 बार अल्लाहु अकबर कहा करो। ये ज़िक्र तुम्हारे लिए खादिम से बेहतर है। ये तस्बीह आज भी तस्बीह फातिमा के नाम से मशहूर है और पूरी दुनिया के मुसलमान इसे पढ़ते हैं। फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने ये सबक कबूल किया और खुशी से कबूल किया। उन्होंने ना झगड़ा किया, ना नाराज़गी जाहिर की, ना कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरों को दिया, मुझे क्यों नहीं देते, बल्कि अब्बा जान की बात सुनकर मुतमईन हो गईं। ये थी उनकी सादगी, ये थी उनकी क़नाअत, ये था उनका तवक्कुल। अल्लाह ताला ने फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा को वो औलाद अता की जो इस्लाम की तारीख़ की अजीम तरीन हस्तियां हैं। पहला बेटा हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हो 15 रमज़ान को पैदा हुए। जब पैदा हुए तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके कान में आज़ान दी, नाम रखा और उन्हें बोसा दिया। दूसरा बेटा हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो 3 शाबान को पैदा हुए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनसे ख़ास प्यार था। फरमाया, हुसैन मेरी तरफ से है और मैं हुसैन से हूँ। और साथ ये भी फरमाया, हुसैन जन्नत में नौजवानों के सरदार हैं। बेटी हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा, वो जिन्होंने करबला के बाद पूरी दुनिया को सुनाया कि क्या हुआ था। दूसरी बेटी हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा। ये 4 बच्चे फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इन्हें कैसे पाला? गुर्बत में, फ़क्र में, मेहनत में, लेकिन ईमान और मोहब्बत की दौलत से मालामाल घर में। इन बच्चों को कुरान सिखाया, नमाज सिखाई, अल्लाह की मोहब्बत सिखाई, सब्र सिखाया, गरीबों का दर्द सिखाया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन बच्चों से बेइंतहा मोहब्बत करते थे। हज़रत हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा को अपने कंधों पर बिठाते, इनके साथ खेलते, इन्हें अपना हमसफ़र बनाते। फरमाया, ये दोनों मेरे फूल हैं दुनिया में। एक वाक़या जो दिल को पिघला देता है। एक बार नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे, सजदे में थे। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु आए और उनकी पीठ पर चढ़ गए। सहाबा ने देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा लंबा कर लिया, उठे नहीं। जब उठे तो सहाबा ने पूछा कि क्या हुआ? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुसैन मेरी पीठ पर था, जब तक वो खुद नहीं उतरा मैं कैसे उठता? ये मोहब्बत, ये शफ़क़त, ये प्यार फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने अपने बच्चों में बोया था और इन्हें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद का साया दिया था। फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की इबादत का हाल सुनकर हैरत होती है। वो खातून जो दिन भर घर के काम काज करती, चक्की पीसती, पानी भरती, बच्चों की देखभाल करती, वही रात को उठकर अल्लाह के हुजूर खड़ी हो जाती। हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया है कि एक रात वो अपनी वालिदा को देखने उठे। उन्होंने देखा कि फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा महराब इबादत में खड़ी नमाज पढ़ रही हैं।
فجر تک پڑھتی رہیں، پھر مجھے دیکھ کر فرمایا، بیٹا جا سو جا، ماں کی عبادت میں تمہاری تکلیف نہیں چاہیے۔ ایک روایت ہے کہ جب فاطمہ رضی اللہ عنہا محراب میں کھڑی ہو کر نماز پڑھتی تھیں تو ان کے چہرے سے ایسا نور نکلتا تھا کہ گھر روشن ہو جاتا تھا، جیسے ستارے آسمان کو روشن کرتے ہیں۔ یہی وجہ تھی کہ لقب ملا الزہرا۔ وہ اپنے روزے رکھتیں، قرآن پاک کی تلاوت کرتیں، اللہ کا ذکر کرتیں۔ ان کی دعاؤں میں پہلے اپنے ہمسائے، پھر اپنی بستی، پھر مسلمان اور آخر میں اپنا گھر۔ ایک بار حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے پوچھا، ماں آپ دوسروں کے لیے اتنا مانگتی ہیں، اپنے لیے کیوں نہیں مانگتی؟ فاطمہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا، بیٹا پہلے پڑوسی پھر اپنا گھر۔ یہ تھی ان کی روحانیت، خود سے پہلے دوسروں کا خیال، اپنے سے پہلے امت کی فکر۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد فاطمہ رضی اللہ عنہا صرف 6 مہینے زندہ رہیں۔ کہتے ہیں کہ وہ بیماری سے نہیں، ابا جان کی جدائی کے غم سے رخصت ہوئیں۔ 3 رمضان 11 ہجری، وہ دن جب یہ نور اس دنیا سے رخصت ہوا۔ وفات سے پہلے انہوں نے غسل کیا، صاف کپڑے پہنے اور قبلے کی طرف لیٹ گئیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے کہا، مجھے چھوڑے نہیں، اور پھر آنکھیں بند ہو گئیں۔ انہوں نے وصیت کی تھی کہ ان کی تدفین رات کو کی جائے، انتہائی سادگی سے، پردے کے ساتھ۔ ان کی یہ خواہش پوری کی گئی۔ اللہ اکبر! 18 سال یا زیادہ سے زیادہ 29 سال کی عمر اور اتنی بڑی زندگی، اتنا بڑا کردار، اتنا بڑا مقام۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا نے ہمارے لیے کیا چھوڑا؟ پہلی وراثت، صبر کا سبق۔ غربت میں بھی صبر، مصیبت میں بھی صبر، ماں کی جدائی میں بھی صبر، ابا جان کی رحلت میں بھی صبر۔ یہ صبر قرآن نے سکھایا تھا اور فاطمہ رضی اللہ عنہا نے جیا۔ دوسری وراثت، بیٹی کا کردار۔ انہوں نے دنیا کو بتایا کہ بیٹی کیسی ہوتی ہے۔ ابا جان کا ہاتھ تھامنا، ان کے زخم صاف کرنا، ان کے غم میں شریک ہونا، ان کی خوشی میں خوش ہونا، یہ ہے بیٹی کا کردار۔ تیسری وراثت، بیوی کا کردار۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی غربت میں شریک ہوئیں، کبھی شکوہ نہ کیا، گھر کے کام خود کیے اور شوہر کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر چلیں۔ یہ ہے بیوی کا کردار۔ چوتھی وراثت، ماں کا کردار۔ حسن، حسین، زینب اور ام کلثوم، یہ 4 ہستیاں جو اسلام کی تاریخ کے چمکتے ستارے ہیں، ان کی تربیت فاطمہ رضی اللہ عنہا نے کی۔ ایمان، نماز، قرآن، صبر، سخاوت، یہ سب ماں کی گود سے ملا۔ پانچویں وراثت، تسبیح فاطمہ۔ سونے سے پہلے 33 سبحان اللہ، 33 الحمدللہ، 34 اللہ اکبر۔ یہ تحفہ ابا جان نے دیا، فاطمہ رضی اللہ عنہا سے گزر کر پوری امت تک پہنچا۔ چھٹی وراثت، سادگی کی تعلیم۔ وہ خاتون جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی تھیں، وہ خود چکی پیستی تھیں، خود پانی بھرتی تھیں، خود گھر صاف کرتی تھیں۔ یہ سبق آج کی دنیا کے لیے بھی اتنا ہی ضروری ہے۔ ساتویں وراثت، امت مسلمہ کی ماں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فاطمہ تمام جنت کی عورتوں کی سردار ہے۔ وہ صرف اپنے گھر کی نہیں، پوری امت کی ماں ہے۔ ہر مسلمان مرد اور عورت کے لیے ایک آئیڈیل، ایک مثال، ایک رہنما۔